बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। लास्ट सेशन की अगर बात करें जुम्मे वाले सेशन की, तो एक अच्छा सेशन था। थोड़ी सी प्रॉफिट टेकिंग भी नजर आई इंडेक्स में दूसरे सेशन में, दूसरे हाफ में। तो जुम्मे वाले सेशन में जो इंडेक्स की ओपनिंग थी वो पॉजिटिव ओपनिंग थी 602 पॉइंट के साथ। उसके बाद इंडेक्स ने आपको ऑल टाइम हाई दिखाया 1,59,337 का, जिधर इंडेक्स ने 1384 पॉइंट गेन किए थे। उसके बाद इंडेक्स का जुम्मे वाले सेशन में इंडेक्स का अगर लो लेवल देखें तो वो 432 पॉइंट की कमी के साथ 1,57,521 पे रहा। इंडेक्स की क्लोजिंग सिर्फ 83 पॉइंट के इजाफे के साथ 1,58,037 पे रही। वॉल्यूम अगर देखें तो वॉल्यूम बहुत अच्छे ट्रेड हुए, तकरीबन 890 मिलियन के एस सी 100 इंडेक्स में। देख लें तो सिनर्जी है, सिनर्जी का भी आपको बोला था कि मूव देनी है, सिनर्जी ने अच्छी मूव दी। और उसके बाद जब सिनर्जी कैप कर रहा था, सिनर्जी कैप पे था, उसके बाद पीआरएल भी कैप पे था। तो आपको मैसेज किया था मैंने जुमेरात वाले सेशन में जब पीआरएल कैप था, और एक जर्नल मैसेज किया था ग्रुप में। और अक्सर आपको वीडियो में भी बताता रहता हूं कि जब भी कोई चीज कैप करती है उसको कम से कम कुछ ना कुछ 20% 30% सेल किया करें। ठीक है, नजर आता है, पॉसिबिलिटी होती है कि अगले दिन में जाके इस चीज ने ऊपर खुलना है, स्टॉक ने ऊपर खुलना है, नेक्स्ट मूव भी देनी है। लेकिन रात को कोई बैड न्यूज आ सकती है, कोई उस स्टॉक के रिलेटेड, उस सेक्टर के रिलेटेड बैड न्यूज आ सकती है। तो ऐसा ना होगा जो कल प्रॉफिट नजर आ रहा था आज वो लॉस नजर आए। तो दोनों चीजों में देख लें, सिनर्जी ने भी कैसा हाई लगाया, उसके बाद देखें उसमें प्रॉफिट टेकिंग नजर आई। उसके बाद पीएलएल को देख लें, पीएलएल ने भी जो कैप लगाया था उससे नेक्स्ट डे उसमें थोड़ा सा प्रेशर देखने को मिला। तो जब भी कोई चीज आपको लोअर लेवल पे मिलती है तो कुछ ना कुछ जरूर बाय किया करें, और जब अपर कैप पे कोई चीज जाती है तो कुछ ना कुछ जरूर प्रॉफिट टेकिंग किया करें। उसके बाद टॉप एक्टिव स्टॉक में देखें तो बैंक ऑफ पंजाब है, डब्ल्यूटीएल, पीआई, बीटीएल, कैल, बीएमएल, पीटीसी, एफएफएल, टैली और कॉसम। कैल भी अच्छी मूव दे रहा है, लेकिन जैसी मूव इसको देनी चाहिए थी वो मेरे ख्याल से फिर ब्रेकआउट ही होगा, जो कि 6 से ऊपर होगा। और 6 रुपए से आगे आपको ये 6 रुपए 18 पैसे, 6 रुपए 40 पैसे का जो है एक लेवल दिखा सकता है। लेकिन उसके लिए अच्छी वॉल्यूम और इंडेक्स का पॉजिटिव होना जो है वो बहुत जरूरी है। पॉजिटिव मतलब ये कि इंडेक्स में कोई पैनिक सिचुएशन ना हो। और कुछ जो आपको स्टॉक ये नजर आ रहे हैं टॉप एक्टिव स्टॉक, इनमें से कुछ एक दो के रिलेटेड भाइयों ने क्वेश्चन भी किए हैं, तो वो फिर क्वेश्चन आंसर सेशन में उनको डिस्कस करेंगे। मार्केट समरी को देखें तो 485 कंपनियों में ट्रेडिंग हुई, जिसमें से 188 कंपनियां एडवांस रहीं, 266 डिक्लाइनर रहीं और 31 अनचेंज रहीं। नंबर ऑफ ट्रेड की बात करें तो 6,14,000 ट्रेड हुई, जिनकी वैल्यू थी तकरीबन 69 अरब और 27 करोड़, और वॉल्यूम थे तकरीबन 2,000 मिलियन के। टॉप पॉइंट कंट्रीब्यूटर सेक्टर वाइज अगर देखें तो हब्को ने सबसे ज्यादा पॉइंट ऐड किए, 287 पॉइंट। उसके बाद पॉजिटिव साइड पे बैंक ऑफ पंजाब, ओजीडीसी सिस्टम, पीएसओ, लक, टीआरजी, पीटीसी, पीएकेटी और एफसीसीएल। नेगेटिव साइड पे अगर देखें तो यूबीएल ने सबसे ज्यादा पॉइंट लूज किए, उसके बाद एंग्रो, एचबीएल, एफएफसी, मारी, सर्ल, बीएएचएल, टीपीएलआर। सेक्टर वाइज पॉइंट कंट्रीब्यूटर अगर देखें तो पावर जनरेशन ने सबसे ज्यादा पॉइंट ऐड किए। उसके बाद टेक्नोलॉजी सेक्टर पॉजिटिव साइड पे रहा, ऑयल एंड गैस एक्सप्लोरेशन कंपनियां, ऑयल एंड गैस मार्केटिंग कंपनियां, सीमेंट सेक्टर, टोबैको, ट्रांसपोर्ट, केमिकल। नेगेटिव साइड पे देखें तो कमर्शियल बैंक्स ने सबसे ज्यादा पॉइंट लूज किए। उसके बाद इन्वेस्टमेंट बैंक्स रहा नेगेटिव साइड पे, फर्टिलाइजर, फार्मास्यूटिकल, ऑटोमोबाइल, रियल एस्टेट, रिफाइनरी, प्रॉपर्टी, ग्लास, केबल। जुम्मे वाले सेशन का फीपीलीपी देखें तो बैंक्स ने 4 मिलियन की, 4.25, 4.5 मिलियन की सेलिंग की। ब्रोकर की बाइंग है 0.84 की, कंपनीज ने सेल किया 0.14 का। फॉरेन कॉर्पोरेट्स की सेलिंग है 2.30 मिलियन की। इंडिविजुअल्स ने बाय किया 4.68 का, और इंश्योरेंस कंपनियों ने सेल किया 0.58 मिलियन का। म्यूचुअल फंड ने बाय किया 4.82 मिलियन का। अदर ऑर्गेनाइजेशन की सेलिंग 500,000 की, एमबीएफसी सेलिंग 0.04 की, और ओवरसीज पाकिस्तानी ने प्रॉफिट बुकिंग की $2.52 मिलियन की। यानी कि बायर आपके दो ही हैं, या इंडिविजुअल्स है और या फिर म्यूचुअल फंड है। म्यूचुअल फंड को देखें तो ऑल अदर सेक्टर में उनकी बाइंग है 0.93 की, सीमेंट सेक्टर में 0.18 की, सेल किया कमर्शियल बैंक्स को 1.27 का। फर्टिलाइजर में थोड़ी सी बाइंग, फूड एंड पर्सनल केयर में 500,000 की बाइंग, और ठीक बाय किया है उन्होंने ऑयल एंड गैस एक्सप्लोरेशन कंपनीज को 1.43 का, और ऑयल एंड गैस मार्केटिंग कंपनीज को 2.22 मिलियन का। उसके बाद टेक्नोलॉजी सेक्टर में भी उनकी बाइंग है 0.80 मिलियन डॉलर की। तो म्यूचुअल फंड काफी देर से दोनों सेक्टर में, ऑयल एंड गैस एक्सप्लोरेशन कंपनीज में और ऑयल एंड गैस मार्केटिंग कंपनीज में। इंडिविजुअल को देखें तो इंडिविजुअल ने 4 मिलियन का बाय किया है सिर्फ कमर्शियल बैंक्स को, 4.30 मिलियन का। उसके बाद ऑयल एंड गैस मार्केटिंग कंपनीज को बाय किया 0.85 का, 500,000 का।
टेक्नोलॉजी सेक्टर को और 0.33 का पावर जनरेशन को। सीमेंट सेक्टर को उन्होंने सेल किया और टेक्सटाइल को सेल किया। देखा जाए तो ऑयल एंड गैस एक्सप्लोरेशन कंपनियां, उसके बाद ऑयल एंड गैस मार्केटिंग कंपनियां और सीमेंट सेक्टर, ये तीन सेक्टर बेहतर लग रहे हैं मूव लेने के लिए। और थोड़ा सा बच के रहें कमर्शियल बैंक से। कमर्शियल बैंक से अगर नीचे मिलते हैं तो फिर लिए जा सकते हैं, लेकिन अभी अगर इसमें देखें तो तमाम इदारे इसमें सेल कर रहे हैं और इंडिविजुअल इसको बाय कर रहा है। अपने प्रीमियम ग्रुप के स्विंग सिग्नल की बात करें तो KSBP के जो लेवल दिए थे ये 18 सितंबर को दिए थे ओपन मार्केट में, जब इसकी प्राइस आई थी तकरीबन 221-222 पे मूव कर रही थी। तो बोला था कि फर्स्ट लेवल जो है इसका सपोर्ट लेवल 221 का बहुत अच्छा लेवल है, और वहां पे ये कुछ देर रुका भी। उसके बाद अगले जुम्मे वाले सेशन में इसने जो पहला टारगेट था 225-226 का वो अचीव किया, और अगले टारगेट हैं इसके 229, 232 और 241। तो ये भी KSBP जो है ये तकरीबन 222 से लेकर 232 तक की मूव बहुत इजीली दे देता है। उसके बाद आते हैं जी क्वेश्चन आंसर की तरफ। पहला क्वेश्चन है खलील अहमद भाई का। वो कहते हैं कि AGTL की उनकी बाइंग है 474 रुपए की, IBLHL की उनकी बाइंग है 62 की, उसके बाद एक्साइड की उनकी बाइंग है 715 रुपए की। पूछते हैं कि काइंडली एडवाइज मी AGTL होल्ड और बुक लॉस। तो सबसे पहले आ जाएं IBLHL के बारे में। IBLHL को देखें तो जून से ऑनवर्ड आप इसको कह सकते हैं, जून जुलाई से लेके अब तक साइडवेज है। इस जगह से जून स्टार्ट हुआ और उसकी आप देख लें एक ही लेवल पे ये मूव कर रहा है। तो जुलाई ऑनवर्ड एक तो साइडवेज है, दूसरा कंसोलिडेशन फेज में है ये। तो उसके साथ ही स्टॉप लॉस पे भी बात कर लेते हैं। इसका जो IBLHL का स्टॉप लॉस बनता था, जैसे ये मूव कर रहा था 63 पे, 63, 50 पे, फिर 62 पे, तो इसका जो स्टॉप लॉस बनता था वो 59 पे बनता था। अब जो हमारे भाई ने इसकी बाइंग की है 62 पे, तो अगर उन्होंने जुम्मे वाले सेशन में 59 पे स्टॉप लॉस लगाया होता तो 57 पे इसने विक बनाई थी जुम्मे वाले सेशन में। जुम्मे वाले सेशन में इसने सिर्फ जाके टच किया था 57 को और वापस जाके फिर खड़ा हो गया था 61.50 पे। तो इसीलिए हम स्टॉप लॉस के खिलाफ रहते हैं। हमें पता है कि स्टॉप लॉस हंट किए जाते हैं, स्टॉप लॉस हंटिंग होती है मार्केट में। एक तो नीचे देखें कि इसमें वॉल्यूम बड़े कम जो हैं वो जनरेट होते हैं। दूसरे नंबर पे जो हमारे भाई सुकून के साथ स्टॉप लॉस लगा के बैठे होते हैं कि चले जी 52 पे मेरी, 62 पे मेरी बाइंग है, 59 का स्टॉप लॉस लगा देते हैं। तो जो भी भाई स्टॉप लॉस लगाता है कि 61.50 से मेरे बिकने शुरू हों और 61 तक बिक जाएं, एक एक स्टॉप लॉस हिट होता है, वो ऑटोमेटिकली आपकी जो प्राइस है वो 61.50 से लेके 61 तक ले जाता है। उससे आगे अगला स्टॉप लॉस तैयार बैठा होता है जो 61 से लेके 60.50 तक चला जाता है। उससे आगे ऐसी टक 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 करके जब स्टॉप लॉस हिट होते हैं ऑटोमेटिकली प्राइस नीचे चली जाती है। और जुम्मे वाले सेशन में भी देख लें ऐसा ही हुआ, 57 को उसने सिर्फ टच किया और दोबारा जाके फिर 61.50 पे जाके खड़ा हो गया। तो नेक्स्ट अगर मूव की बात करें तो IBLHL को मूव देनी चाहिए, अच्छी मूव देनी चाहिए, और इंशाल्लाह मूव देगा भी अपसाइड की। अगर कोई भाई इसमें से निकलना चाहते हैं तो 56 का स्टॉप लॉस यूज कर सकते हैं। वैसे हम स्टॉप लॉस ना रिकमेंड करते हैं ना किसी को बताते हैं। और 56 के बाद इसका डाउन ट्रेंड स्टार्ट होगा, तो जिन भाइयों ने वहां पे स्टॉप लॉस लगाने हैं वो लगा सकते हैं। उसके बाद AGTL की बात करें तो AGTL की भाई ने बोला है कि मेरी जो बाइंग है वो 474 रुपए की है। तकरीबन यहाँ पे इसकी सपोर्ट बनती है 375 से लेके और 380 के दरमियान में आप कह सकते हैं। अगर यहाँ पे अच्छे वॉल्यूम के साथ सस्टेन करता है और सपोर्ट लेता है तो फिर आप यहाँ पे एवरेज कर सकते हैं। अब सपोर्ट का देखें, सपोर्ट की कंफर्मेशन तभी आएगी जब कोई स्टॉक नीचे लग के सपोर्ट के ऊपर दोबारा उठेगा ऊपर की तरफ, तो तब कंफर्मेशन होगी कि सपोर्ट मिल चुकी है। और जहां पे आके अच्छे वॉल्यूम आते हैं वहां से आपका स्टॉक सपोर्ट ले ही लेता है। तो अगर यहाँ पे आके तकरीबन 380, 375 पे अच्छे वॉल्यूम आते हैं और वहां से ये सपोर्ट लेके थोड़ा ऊपर उठता है तो फिर आप 390 पे भी बाय कर सकते हैं, क्योंकि जो चीज 370 से 380 से सपोर्ट लेगी वो आपको 380 में नहीं मिलेगी। या तो इसका ये हो सकता है कि 380 पे खड़ा है, 375 पे खड़ा है, वहां पे आप बाय कर लें, वहीं से सपोर्ट ले ले तो आपका गुड लक। अदरवाइज सपोर्ट होती ऐसी है कि वो नीचे जाएगा 270 पे, वहां से जाके अच्छे वॉल्यूम आएंगी, फिर वापस ऊपर उठेगा। तो जब वापस ऊपर उठेगा तो आपको 370 पे नहीं मिलेगा, फिर या तो 385 पे मिलेगा या 390 पे मिलेगा। तो अगर 370, 380 से सपोर्ट लेता है अच्छे वॉल्यूम के साथ तो फिर इसको 85 पे भी पकड़ा जा सकता है, 390 पे भी पकड़ा जा सकता है। वहां पे आप इसको फिर एवरेज कर सकते हैं। तो अगर जिस मेरे भाई ने 474 का लिया है वो प्रॉफिट लेना चाहता है तो 380 पे जो है वो उसको एवरेज कर सकता है।
ادروائز اگر اس کے پاس پیسے نہیں ہیں یا وہ اپنے بریک ایون پہ نکلنا چاہتا ہے، کہتا ہے کہ میں نے 474 کا لیا تھا، میں 474 پہ بیچ کے نکلنا چاہتا ہوں، تو وہ اگر یہاں پہ ایوریج نہ بھی کرے تو امید ہے انشاءاللہ یہ 474 آپ کے پورے کر جائے گا۔ لیکن اگر آپ 370 پہ 380 پہ اس کو ایوریج کرتے ہیں تو آپ کی پرائس تقریباً 450 پہ 445 کے قریب آ جائے گی۔ وہاں پہ آپ کو نکلنا بھی آسان ہوگا اور پروفٹ بک کرنا بھی آسان ہوگا۔ اس کے بعد ایکسائڈ بیٹری کی اگر بات کریں تو ایکسائڈ بیٹری کی جو کلوزنگ ہے وہ تقریباً 697 روپے پہ ہے۔ بائی نے ایکسائڈ بیٹری کو بائی کیا ہے 715 روپے میں، تو 600-700 روپے کا سٹاک ہو تو اس کے لیے 10 روپے سے 5 روپے سے 2 روپے سے پینک نہیں ہوتے، اور نہ ہی اس کو پوچھتے ہیں کہ یہ اس نے کب اوپر جانا ہے کب نیچے جانا ہے۔ وہ بڑا سٹاک آپ کو 10 15 20 30 روپے کی موو آرام سے دے دیتا ہے۔ اب ایکسائڈ بیٹری کے 2-3 کوسچن ہیں، ایک 745 کا ایک کوسچن ہے، اس کے بعد 715 والے بائی بھی ہیں۔ اب ایکسائڈ بیٹری کو اگر دیکھیں تو آر ایس آئی ہے اس کی 29 پہ، یعنی کہ اوور سولڈ زون میں یہ آلریڈی موو کر رہا ہے۔ اور شارٹ ٹرم میں اگر دیکھیں تو جو اس کے پاس ایک سپورٹ بنتی ہے وہ 696 روپے کی ہے، 696 کہہ لیں 692 کہہ لیں، یہاں پہ پہلی سپورٹ، اس کے بعد دوسری سپورٹ نیچے تقریباً 678 روپے پہ 677 روپے پہ یہاں پہ اس جگہ پہ۔ اور اگر اس کی ریزسٹنس کو دیکھیں تو باؤنس بیک کرنا 782 سے لے کے 801 روپے تک اس کے لیے کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے۔ 715 سے لے کے 730 تک یہ آرام سے آپ کو یہ لیول اچیو کر کے دے سکتا ہے، بلکہ 757 تک۔ اور اگر مڈ ٹرم میں یہ 730 کو سسٹین کرتا ہے اور ہولڈ کرتا ہے اس لیول کو، پھر یہ آپ کو 770 اور 800 پلس انشاءاللہ بہت جلد کر کے دکھا سکتا ہے۔ اس سے اگلا کوسچن فیصل مرزا بھائی کا، انہوں نے پوچھا جی ایف ایف ایل لاٹ کیم کے مڈ ٹرم ٹارگٹ بتا دیں، اور ساتھ میں گاٹی کے ایوریج لیول انہوں نے پوچھے ہیں، اور گاٹی کی انہوں نے اپنی جو بائنگ ہے وہ بتائی کوئی نہیں، لیکن چلیں دیکھتے ہیں ہم نیکسٹ۔ لاٹ کیم کو دیکھیں تو لاٹ کیم کو ہم نے بتایا تھا انویسٹمنٹ پرپز کے لیے آپ اس کو لے سکتے ہیں، تقریباً مارچ میں بتایا تھا آئی تھنک۔ اور انویسٹمنٹ آپ کو پتہ ہے کہ جو ہے وہ 5 سال یا 10 سال کے لیے ہوتی ہے، 3 ماہ 6 ماہ کے لیے انویسٹمنٹ نہیں ہوتی۔ اور اس کے بعد ڈی سی آر بھی آپ کو بتایا تھا کہ اس کو بھی آپ انویسٹمنٹ پرپز کے لیے لے سکتے ہیں۔ تو لاٹ کیم کو اگر دیکھیں تو ریسنٹلی لاٹ کیم اوور سولڈ زون میں تھا، آر ایس آئی اس کی موو کر رہی تھی 88 پہ، پہلے اس نے آل ٹائم ہائی لگایا تقریباً 28 روپے کے قریب، اور اس کے بعد یہ تھوڑا سا کولنگ فیز میں آ رہا ہے، یا کہہ سکتے ہیں کولنگ فیز میں آیا تھا، اس کے بعد اب سپورٹ لے کے دوبارہ اوپر جا چکا ہے۔ سپورٹ اس نے لی تھی تقریباً 24 روپے 80 پیسے سے 24 روپے 60 پیسے سے۔ اس کے بعد دیکھیں کوئی بھی چیز جب اپنے اپ سائڈ پہ جاتی ہے، ہائٹ سائڈ پہ جاتی ہے، اوور باٹ پہ جاتی ہے، تو وہاں سے کچھ نہ کچھ کریکشن لیتی ہے، کچھ نہ کچھ نیچے آتی ہے۔ یہ کچھ ٹیکنیکلی یہ چیز نہیں ہے کہ اس نے اوور باٹ ہونا ہے اور حدیث ہے کہ اس نے نیچے جانا ہے، بلکہ ہوتا یہ ہے کہ جس نے اب پیچھے لاٹ کیم کو لیا تھا 20 روپے کا، 21 روپے کا، 22 روپے کا، تو جس نے یہاں پہ بائی کیا جب وہ 28 پہ گیا تو اسے پتا ہے کہ چلیں جی 20 روپے کا سٹاک میں نے لیا تھا، 22 روپے کا لیا تھا، ساتھ میں 6 روپے مجھے 20 روپے کے سٹاک کے ساتھ بچ رہے ہیں، تو مجھے پروفٹ ٹیکنگ کرنی چاہیے۔ تو جب وہاں پہ پروفٹ ٹیکنگ آتی ہے اس وجہ سے وہ جو ہے کریکشن آتی ہے اس سٹاک میں۔ تو جس نے بائی کیا تھا 22 روپے میں، اس نے 28 روپے پہ سیل کیا، وہ تو موج کر گیا۔ اب جس نے 27 روپے پہ پکڑا تھا، 28 روپے پہ پکڑا تھا، پریشانی تو اس کے لیے بنے گی نا۔ اس کے بعد بھائی نے پوچھا ہے کہ مڈ ٹرم میں اس کے ٹارگٹ کیا ہو سکتے ہیں، تو یہ ہم نے سگنل دیے تھے، دیکھ لیں لاٹ کیم کے، اور جب یہ ہم نے سگنل دیے تھے تو 18 مارچ کو، اس کے بعد کھوتے تھے کنجڈ ہوتے لکھا سی فار لانگ ٹرم ہولڈنگ۔ تو جن بھائیوں نے اس ٹائم ٹریڈنگ کرنی تھی ٹریڈنگ کر لی، جنہوں نے لانگ ٹائم پکڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں تو دیکھیں اس کی جو ہماری بائنگ ہوئی تھی وہ تقریباً 18 روپے 54 پیسے پہ بھی ہوئی تھی، یہ تیسرے لیول پہ بھی، تو 18 روپے 54 کا پکڑ کے 28 روپے تک اس کو لے کے آنا، 10 روپے کا پروفٹ اگر دیکھیں 20 روپے کے سٹاک کے ساتھ، تو میرے خیال سے یہ 50% بنتا ہے۔ 18 مارچ سے لے کے ابھی تک دیکھیں تو 6 ماہ میں یہ تقریباً 10 روپے بڑھ چکا ہے، تو نیکسٹ 6 منتھ آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا یہ بڑھ سکتا ہے۔ اس کے بعد دیکھیں تو اس کے فنڈامنٹل بھی ٹھیک ہیں لاٹ کیم کے۔ اس کے بعد کچھ نیوز بھی اس کے پاس ایکسپیکٹڈ ہیں، وہ آنی ہے ملنی ہے، اس کو اس بیس پہ یہ موو دے سکتا ہے، تو امید ہے انشاءاللہ یہ نیکسٹ اگلے 6 ماہ میں آپ کو 27 سے 30 روپے کر کے دکھا سکتا ہے۔ اس کے بعد بھائی نے ایف ایف ایل کا بھی پوچھا تھا، وہ ایف ایف ایل کو اگر دیکھیں تو ایکسٹریملی اوور باٹ ہے، اب اس کی آر ایس آئی دیکھیں 86 پہ موو کر رہی ہے اور اچھی موو یہ دے چکا ہے۔ تو ایک تو اس کو آپ نے مڈ ٹرم ٹارگٹ پوچھے ہیں، تو میرے خیال سے مڈ ٹرم ٹارگٹ آگے کے لیول مائنڈ میں رکھنے سے پہلے ایک کریکشن اپنی جو ایس کی ہے وہ اپنے مائنڈ میں رکھیں، پھر اس کے بعد دیکھیں گے کہاں پہ آ کے یہ سپورٹ لیتا ہے۔ فنڈامنٹل کی اگر بات کریں تو فنڈامنٹل ٹھیک ہیں ایف ایف ایل کے،
اس کے بعد اگر میکرو اور مائکرو لیولز ٹھیک رہتے ہیں، سیم رہتے ہیں، تو تقریباً یہ آپ کو 27 سے 28 روپے کا لیول جو ہے وہ اچیو کر کے دے سکتا ہے مڈ ٹرم میں۔ اس کے بعد گھاٹی کے لیول پوچھے تھے بھائی نے ایوریج کرنے کے لیے، تو انہوں نے اپنی بائنگ نہیں بتائی۔ اگر بائنگ بتائی ہوتی تو اچھا مشورہ دے سکتے تھے، کیونکہ پھر پتہ چلتا ہے کہ کہاں پہ ایوریج کر سکتے ہیں۔ کلوزنگ کی بات کریں تو گھاٹی کی کلوزنگ 131.53 پہ آئی ہے، اور 132 130 کی اچھی سپورٹ یہ بنا رہا ہے۔ اگر تو بھائی نے اس کو بائی کیا ہے تقریباً 159 پہ، کیونکہ ہم ازیوم کرتے ہیں وہاں پہ اوپر آ کے دوبارہ اس نے سپورٹ لی تھی، تو میرے خیال سے بھائیوں کو لگا ہوگا کہ یہ بریک آؤٹ ہے، تو 159 پہ انہوں نے اس کو بائی کیا ہوگا۔ تو اگر 159 کی آپ کی بائنگ ہے تو تقریباً 118 سے لے کے 125 کے درمیان میں آپ اس کو ایوریج کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ نے اس کو پکڑا ہے تقریباً 138 روپے پہ، 144 روپے پہ، پھر اس کو ایوریج کرنے کی ضرورت نہیں ہے، انشاءاللہ ویسے ہی آپ کے ٹارگٹ پورے کر جائے گا۔ اس کے بعد اگلا کوسچن زوار حسین بھائی کا، وہ کہتے ہیں کہ ایس ایس آئل مل جو ہے یہ کیوں نیچے آ رہا ہے، کیوں بیرش ہے؟ ٹیکنیکلی دیکھیں تو ٹیکنیکلی چیزیں آپ کو بتاتی ہیں کہ پاسٹ میں کیا ہوا تھا، اس کے بعد صرف ٹیکنیکلز کام نہیں کرتے، سائیکولوجیکل بھی اگر دیکھیں تو مائنڈ سیٹ بنا ہوتا ہے لوگوں کا کہ فلاں سپورٹ بھی بریک ہو گئی، فلاں سپورٹ بھی بریک ہو گئی، بس اب اس میں سے نکلنا چاہیے، ابھی اس کے پاس کچھ نہیں ہے۔ تو یہ جو مائنڈ سیٹ ہوتا ہے پیچھے عوام کا، وہ بھی عوام کو مجبور کرتا ہے چیزوں کو بیچنے کے لیے۔ تو جب عوام دیکھتی ہے 50 موونگ ایوریج کی ہے، جو 50 موونگ ایوریج ہے وہ بھی بریک ہو چکی، جو 150 ہے وہ بریک ہو چکی، 13 بریک ہو چکی، تو ایک مائنڈ سیٹ پیچھے چلتا ہے کہ اب اس نے نہیں بچنا، اب تو یہ بس جا کے نیچے ہی پتہ نہیں کہاں پہ جا کے پاتال میں گھس جائے گا، لہٰذا اس کو بیچو۔ تو جس نے 750 800 کا بھی لیا ہوتا ہے وہ بھی مجبور ہو کے، یا کہہ لیں کہ اپنی وہ مائنڈ سیٹ کی وجہ سے وہ 650 پہ بیچنے کو تیار ہوتا ہے، بیچ کے نکل جاتا ہے۔ تو نیکسٹ اگر دیکھیں تو اچھا سپورٹ لیول ہے اس کے پاس، یہاں سے سپورٹ لے سکتا ہے یہ 431 سے کہہ لیں، 30 سے کہہ لیں، تو کافی ذلیل پیچھے بھی ہو چکا۔ اس کی ٹوٹل اوقات اگر دیکھیں بیچارے کی، پہلے 100 109 پہ یہاں پہ موو کیا کرتا تھا، اس کے بعد یہ کیپ ہی گیا اوپر، پہلے 897 تک، پھر تھوڑی سی کریکشن لی اور ایک نیا ہائی اس نے لگایا اوپر جا کے کہیں پہ 1100 پہ، 1200 روپے پہ، 1180 روپے پہ۔ تو جیسے اوپر گیا تھا ویسے ہی نیچے آ گیا بیچارہ، لیکن اس میں کریکشن اچھی خاصی ہو چکی ہے۔ تو بعض دفعہ بھیڑ کے مخالف سمت میں چلنا زیادہ بہتر ہو سکتا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہاں پہ آپ بائی کریں، یا یہ کوئی بائی کال ہے میری۔ بس آپ کو بتانا یہ ہے کہ اس کی جو اچھی سپورٹ اب بن رہی ہے وہ 431 سے لے کے 425 کے درمیان میں اچھا سپورٹ لیول ہے اس کے پاس، اور اگر یہ اس کو بریک کرتا ہے تو پھر یہاں پہ تقریباً 400 کا لیول جو ہے اچھا لیول کنسیڈر کیا جائے گا۔ اس کے بعد زیاد احمد بھائی صاحب کا کوسچن ہے کہ ایک سائڈ انہوں نے بائی کیا ہے 700 روپے کا، اس کا انالیسس کریں جی، اور ساتھ میں ڈی سی آر انہوں نے بائی کیا ہے، یا صرف بائی نہیں کیا لیکن پوچھا ہے کہ ڈی سی آر نیچے کیوں آ رہا ہے۔ تو ایک سائڈ پہ پہلے بات ہو چکی ہے، اب 700 پہ آپ نے بائی کیا ہے، 697 پہ کھڑا ہے، تو آپ کو کیا پریشانی ہے؟ 3 روپے نیچے آنے سے 7 روپے کا سٹاک مجھے نہیں لگتا کہ کوئی خاص میٹر کرتا ہے، اتنی تو اس کی بروکریج فیس کٹ جاتی ہے۔ دوسرا ایک سائڈ کے اوپر بات ہو چکی ہے، ڈی سی آر کو دیکھتے ہیں۔ تو بھائی نے پوچھا ہے کہ ڈی سی آر کیوں نیچے آ رہا ہے، کہ کچھ بھائی ہیں، سب نہیں، کچھ بھائی یہ سوچتے ہیں کہ جب بھی ہم کوئی چیز بائی کریں اس کے بعد اس کو اوپر ہی جانا چاہیے۔ تو دیکھیں میٹر کرتا ہے پہلے نمبر پہ، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ نے کوئی چیز لی وہ اوپر ہی جائے، لیکن کہاں پہ آپ نے لی یہ چیز میٹر کرتی ہے۔ اب کچھ چیزیں آپ نے سوچی ہوتی ہیں کہ ایسے ہوں گی، اب کچھ چیزیں آگے سٹاک بھی سوچ کے بیٹھا ہوتا ہے کہ میں نے بھی ایسا کرنا ہے۔ ڈی سی آر کی بات کریں تو 4 مارچ سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ پازیٹیو ٹرینڈ میں یا اپر ٹرینڈ میں داخل ہوا ہے۔ اس کے بعد پیچھے دیکھیں 2 سال تو بیچارے میں ادھر دیکھیں ٹوٹل یہ سارا ایک ہی جگہ پہ موو کرتا رہا ہے، اور اس میں کنسلٹیشن ہوتی رہی ہے، سائیڈ ویز تھا، کنسلٹیٹ ہو رہا تھا، اور ہم نے کبھی بھی آپ کو یہ نہیں بولا کہ ڈی سی آر کو آپ ٹریڈنگ کے لیے یوز کریں، ہم کہتے ہیں کہ اس کو آپ انویسٹمنٹ پرپز کے لیے پکڑیں۔ اس کے بعد دیکھیں جہاں پہ 2 سال یہ ایک ہی جگہ پہ موو کرتا رہا، یہ سارا پیریڈ یہ والا، تو یہاں پہ چاہے اس کی پرائز نہیں بڑھی لیکن ڈیویڈنڈ دیکھیں یہ کتنی دفعہ آپ کو یہ ڈیویڈنڈ دیتا رہا ہے۔ تو اس صورت میں بھی اگر آپ اس کو لے کے رکھ لیتے تو کسی پراپرٹی، کسی پلاٹ کے لے کے رکھنے سے یہ بہتر ثابت ہو سکتا تھا آپ کے لیے۔ اب اس کے بعد دیکھیں جب اس نے موو پکڑی تو پہلے اس نے آپ کو ایک لیول دکھایا 21-20 روپے کا، 20 روپے 80 پیسے، 21 روپے کا۔ اس کے بعد پھر تھوڑا سا نیچے گیا، یہاں پہ کریکشن آئی 18 روپے 16 پیسے تک گیا۔ اس کے بعد پھر اس نے اپ سائڈ موو پکڑی اور یہ لیول آپ کو دکھایا تقریباً 25 روپے اور 48 پیسے کا۔ اس کے بعد پھر اس میں کریکشن آئی اور 19 روپے 20 روپے کا لیول اس نے نیچے جا کے آپ کو ٹچ کر کے دکھایا۔ اس کے بعد پھر اوپر، پھر نیچے، پھر اوپر گیا، ہائی لگایا 25 کا۔ اس کے بعد پھر نیچے کریکشن آئی، اس نے وک بنائی۔ اس کے بعد دوبارہ 28 روپے کو یہاں پہ جا کے ٹچ کیا، پھر اس میں کریکشن آئی 25 روپے کی۔
25 रुपए को टच किया, 25 रुपए 60 पैसे को टच किया, फिर अप साइड, फिर थोड़ी सी करेक्शन, फिर एक नया हाई इसने लगाया। तो चीजें अप एंड डाउन करती हैं, कभी चीजों का हायर हाई बनता है, कभी हायर लो बनता है, कभी लोअर लो बनता है। ये सब चीजें टेक्निकल्स में चलती हैं। तो ये ना सोचा करें कि फलां चीज क्यों नीचे आ रही है। अब एक चीज थी 22 रुपए की, 27 रुपए की, उसने आपको जाके 32 33 रुपए का हाई लगा के दिखाया। तो आप क्या चाहते हैं कि वो डेली बेसिस पे एक एक रुपया बढ़े। 30 रुपए का स्टॉक है, डेली 1 रुपया आपको देगा, तो वो तो 30 दिन के बाद 60 रुपए पे जाके खड़ा होगा, डबल हो चुका होगा। तो ऐसी चीजें नहीं करती, चीजों ने ऊपर भी जाना होता है, चीजों ने करेक्शन भी लेनी होती है, ऐसे ही मूव बना करती है। अगला क्वेश्चन है जी GHGL के बारे में। फहद इस्माइल भाई ने इसके बाइंग लेवल पूछे हैं। तो देखें, बाइंग लेवल तो नहीं बताते, सपोर्ट लेवल बताते हैं हम, सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल। तो इंशाल्लाह मंडे प्री ओपन तक आपको इसके सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस लेवल और अपनी स्विंग सिग्नल बना के देंगे। अगर शेयर किए, सिग्नल बना के दिए तो ओके, वेल एंड गुड। अगर ना दिए तो आपको पर्सनल में मैं इसके लेवल आपको शेयर कर दूंगा। अगला क्वेश्चन है जी कासिम के बारे में। तो कासिम नॉन शरिया है, लिहाजा इसको छोड़ दें। उसके बाद अगला क्वेश्चन है आसिफ भाई का। वो कहते हैं जी एक्साइड बैटरी की एजुकेशनल लेवल्स पे गाइड कर दें, और उनकी बाइंग है 745 रुपए की। तो अगर आपने स्विंग सिग्नल के अकॉर्डिंग बाइंग की होती तो अभी आपकी जो प्राइस बननी थी, एवरेज प्राइस बननी थी, वो 728 रुपए की बननी थी। लेकिन अगर आपने पहली बाइंग की हुई है 745 रुपए पे, तो फिर आप दूसरी बाइंग दूसरी जगह पे एवरेज इसको कर सकते हैं करंट प्राइस पे, यानी कि 697 पे कर लें, 96 पे कर लें, करंट प्राइस पे आप इसको दोबारा भी एवरेज कर सकते हैं। उसके बाद आसिफ भाई का अगला क्वेश्चन है MTL के बारे में, मिलेट ट्रैक्टर के बारे में, कि इसके स्विंग सिग्नल के बारे में बताएं। इनकी एवरेज बाइंग है 608 रुपए की। तो मिलेट ट्रैक्टर के कोई भी स्विंग सिग्नल हमने नहीं दिए, और ना ही अभी को करंट इसके बनाने के चांसेस हैं, क्योंकि इसका रिजल्ट कुछ ठीक नहीं आया। मिलेट ट्रैक्टर के रिजल्ट अगर देखें तो पिछली जो इसकी अर्निंग पर शेयर थी वो तकरीबन 54 थी, 54 रुपए, और इस दफा है 31 रुपीज। तकरीबन 20 21 22 24 रुपए का डिक्लाइन इसमें देखा गया है। तो उस वजह से इसके रिजल्ट अच्छे नहीं है, टेक्निकली भी अभी कुछ ठीक नहीं है MTL। उसके बाद भी अगर आपको लगता है कि ये ठीक है, तो फिर इसकी सपोर्ट बनती है पहली 551 रुपए पे, दूसरी 532 रुपए पे, और तीसरी 507 रुपए पे। उसके बाद आसिफ भाई ने तीसरे स्टॉक के बारे में पूछा है, मुगल के बारे में, कि मुगल के भी लेवल बता दें। तो पता नहीं आसिफ भाई ने तमाम ही वो स्टॉक चूज किए हैं जिनके रिजल्ट कुछ अच्छे नहीं आए, पड़े पड़े रिजल्ट आए इनके। मुगल स्टील को देखें तो मुगल स्टील ने कैश डिविडेंड कोई भी नहीं दिया, ना कोई बोनस, ना कोई और चीज। उसके बाद EPS अगर इसकी देखें तो पिछली दफा इसकी EPS थी 6 रुपए, और इस दफा है तकरीबन 2 रुपए पौने 3 रुपए, यानी कि तकरीबन 50% डिक्लाइन देखा गया है EPS में। उसके बाद भी अगर आपका दिल पानी पीता है, तो जो पहली सपोर्ट इसकी बनती है वो तकरीबन बनती है 82.36 पे, 82 रुपए 36 पैसे। उसके बाद दूसरी सपोर्ट बनती है इसकी 80 रुपए और 20 पैसे पे। उसके बाद नीचे तीसरी सपोर्ट देखें तो 75 रुपए और 60 पैसे पे। और उसके बाद जो सपोर्ट बनती है वो सबकी जानी मानी तकरीबन 63 रुपए पे यहाँ पे। उसके बाद अगला क्वेश्चन रहमतुल्लाह भाई का है। वो कहते हैं जी कि कोई ऐसा शेयर बता दें जिसमें 10 से 15 रुपए का मार्जिन उनको मिले, और हो भी वो मिनिमम रेंज में। तो जहां तक हम समझे हैं, वो चाहते हैं कोई छोटी प्राइस में, छोटी लिमिट में कुछ स्टॉक हो जो 10 से 15 रुपए उनको गेन दे। तो मेरे ख्याल से आपकी कैटेगरी में JVDC या विधान कॉरपोरेशन ठीक बैठता है, इसको आप ले सकते हैं। उसके बाद सेम क्वेश्चन है आगे, दूसरा क्वेश्चन रहमतुल्लाह भाई का। वो पूछते हैं कि ASL लॉन्ग टर्म के लिए कैसा है। तो ASL की अगर बात करें तो अच्छे ग्रुप का स्टॉक है, आरफ हबीब एंड कंपनी का स्टॉक है। फंडामेंटल इसके देखें तो फंडामेंटल ठीक नहीं है, वीक फंडामेंटल है इसके। EPS देखें तो वो भी इसकी नेगेटिव में है, और उसके बाद PE भी इसकी नेगेटिव में है। लेकिन अगर इसको उन्होंने चलाना हुआ तो चला सकते हैं, ये आप जानते हैं। सपोर्ट लेवल की अगर बात करें तो पहली सपोर्ट 14 रुपए 52 पैसे पे, उसके बाद दूसरी सपोर्ट 14 रुपए पे, और तीसरी 13 रुपए 14 पैसे पे। उसके बाद अगला क्वेश्चन है बलोच ज्यादा भाई हैं कोई, उन्होंने पूछा है कि SS ऑयल मिल, असल में उन्होंने लिखा है SOSM की बाइंग 707 की उनकी। अब SOSM तो कोई हमें स्टॉक नजर नहीं आया, कोई भी कंपनी नजर नहीं आई। तो अगर भाई ने SS ऑयल मिल का ही पूछा था तो इस पे ऊपर बात कर चुके हैं, उसके लेवल्स भी बता दिए आपको, सपोर्ट लेवल। तो अगर भाई की जो बाइंग है वो 707 की है, तो उनमें से जो लेवल बताए हैं वहां पे आप इसको एवरेज कर सकते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन रहमतुल्लाह भाई ने पूछा है तीसरा स्टॉक INIL के बारे में, कि बताएं ट्रेड और लॉन्ग टर्म के लिए ये कैसा है। तो INIL ने अभी अभी मूव दी है, इसने बहुत देर
عوام کو روک کے رکھا 164 158 سے لے کے 188 کے درمیان میں. یہ پیچھے دیکھ لیں 168 کہاں تک یہ چلا، 168 کو لے کے یہاں سے اس نے سٹارٹ کیا تھا اور سیدھا یہی لیول اس نے یہاں تک پکڑ کے رکھا. پہلے اوپر موو دیا کرتا تھا 185 کی، 188 کی، پھر نیچے، اور پھر اوپر 188 192 تک، اس کے بعد پھر نیچے. تو اچھی ٹریڈنگ اس نے کروائی، جس نے پیسہ بنانا تھا اس میں اچھا بنایا. اس کے بعد آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس نے بریک آؤٹ دیا اور آپ کو تقریباً ہائی دکھایا 249 روپے کا. اب اگر اس کے ٹیکنیکل کو دیکھیں تو یہ ہائر ہائی اور ہائر لو بنا رہا ہے. نیچے اگر اس کے میگڈی کو دیکھیں تو وہ بھی نیگیٹو کراس اوور جنریٹ کرنے والا ہے. آر ایس آئی اگر دیکھیں تو وہ بھی کول ڈاؤن ہو رہی ہے. اس کی بھائی نے اس کے سپورٹ لیول پوچھے ہیں تو سپورٹ اس کی پہلی بنے گی تقریباً 227 روپے 90 پیسے کہہ لیں، 84 پیسے کہہ لیں، 227.90 کر لیں. اس کے بعد دوسری سپورٹ جو بنے گی وہ تقریباً 220 روپے پہ، تیسری سپورٹ 216 پہ، اور چوتھی سپورٹ 201 روپے پہ. اس کے بعد اگلا کوشچن ہے عارف بھائی کا، وہ پوچھتے ہیں جی کہ IGIHL کے بارے میں بتائیں. تو یہ نان شریعہ ہے، اس سے تھوڑا سا بچ کے رہیں. اس کے بعد اگلا کوشچن زیاد احمد بھائی کا، وہ پوچھتے ہیں جی کہ GGL کے بارے میں اور TBL کے بارے میں بتائیں. تو TBL نان شریعہ، اس کو تو چھوڑ دیں. GGL کی بات کر لیتے ہیں. GGL کی جو کلوزنگ ہے وہ تقریباً 13 روپے 7 پیسے کے قریب ہے. اگر یہ 12 روپے 30 پیسے سے اوپر ہی موو کرتا ہے تو آپ اس کو بلش کنسیڈر کر سکتے ہیں. آر ایس آئی کی بات کریں تو پہلے آر ایس آئی اس کی اوور باٹ تھی، اب تھوڑی سی کول ڈاؤن ہو رہی ہے. پہلی سپورٹ اگر اس کی دیکھیں آپ تو وہ بنتی ہے تقریباً 12 روپے 80 پیسے پہ، دوسری سپورٹ 12 روپے 30 پیسے پہ، اور تیسری 11 روپے 90 پیسے پہ. ریزسٹنس کی بات کریں یا پروفٹ ٹیکنگ کی بات کریں تو پہلا جو ریزسٹنس لیول ہے وہ تقریباً 13 روپے 70 پیسے، اس کے بعد 13 روپے 91 پیسے، اور اس کے بعد 15 روپے پہ. اس کے بعد یوسف ابراہیم بھائی نے پوچھا ہے GADT کے بارے میں، اور ایک سائڈ انہوں نے بولا ہے کہ میری بائنگ ہے 745 روپے کی. GADT انہوں نے لیا ہے 477 روپے کا، اور وہ بولتے ہیں کہ شوڈ آئی ایوریج، کیا میں اس کو ایوریج کر سکتا ہوں یہاں پہ یا نہ کروں، یا مجھے ایوریج کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے. تو گدون ٹیکسٹائل کو دیکھیں، یہ تو نان شریعہ، اس کو تو چھوڑ دیں. اس کے بعد ایک سائڈ کی بائنگ ان کی ہے تقریباً 745 روپے پہ، اور اوپر جو آپ 2 دفعہ ایک سائڈ کا دے چکے ہیں. لیکن آپ کے لیے بھی وہی ہے کہ اگر آپ نے پہلی بائنگ اس کی 745 روپے پہ کی ہے تو ابھی کرنٹ پرائس پہ آپ اس کو دوبارہ بھی ایوریج کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ نے پہلے ہی ایوریج کر کر کے کوانٹٹی اتنی زیادہ کر لی ہے کہ پھر آپ آئے ہیں 745 روپے پہ، تو پھر یہ ویسے بھی آپ اس کو ہولڈ کر سکتے ہیں، 745 انشاءاللہ کر جائے گا. اور اگر کوانٹٹی کم ہے تو ٹھیک ہے، تھوڑا سا آپ کرنٹ پرائس پہ بھی اس کو ایوریج کر سکتے ہیں، بائی کر سکتے ہیں، تو ایوریج آپ کی کافی اچھی ہو جائے گی. اس کے بعد کل ایک بھائی نے میسج کیا تھا پرسنل میں، وہ کہتے ہیں کہ میں تھوڑا ڈرا ہوا ہوں کہ انڈیکس بہت ہائی پہ موو کر رہا ہے، تو اس لیے میں کوئی ٹریڈ نہیں کر رہا. تو میں نے انہیں بتایا کہ آپ ہمارے جو سوئنگ سگنل ہیں ان پہ کام کر سکتے ہیں. ان کی ایکوریسی تقریباً الحمدللہ 100% ہے، اور وہ خود بھی اس چیز کو مان رہے تھے کہ میں نے جتنی بھی ٹریڈ لی ہیں ان کا جو رزلٹ ہے ان کے پاس وہ تقریباً 80-90% رہا ہے. لیکن میرے خیال سے انہوں نے ٹریڈ کم لی. اگر وہ پوری ٹریڈ لیتے جتنی ہم نے سگنل دی ہیں تو انشاءاللہ ایکوریسی جو ہے ہماری وہ 100% ہی ہے، اور نہ ہی آج تک ہم نے کوئی سٹاپ لاس ہٹ کروایا. تو اس کا مطلب ہے کہ پروفٹ جتنا بھی بھائیوں کو ہوا اس میں سے نقصان 1 روپے کا بھی نہیں ہوا. تو جو بھی بھائی ہمارا پریمیم گروپ جوائن کرنا چاہتے ہیں وہ نیچے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں. فری گروپ کو جوائن کرنے کے لیے لنک نیچے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے. آپ ہمارے فری گروپ کو، پریمیم گروپ کو، دونوں کو اویل کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ desitrader.pk سے بھی. اس کا لنک بھی نیچے ڈسکرپشن میں لگا دیا ہے. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.